भारत की जानिब से दरियाओं में छोड़े गए इजाफी पानी ने जनूबी पंजाब में तबाही मचा दी। दरियाए सतलुज, रावी और चनाब में शदीद तूफ़ानी, कई बंद टूट गए और दर्जनों देहात ज़ेर-ए-आब। भारत ने एक बार फिर पानी छोड़ने की इत्तला सिंतास मुआहदे के बजाय पाकिस्तान को सिफारती ज़राए से दी। रावल डैम स्पिलवेज खोल दिए गए। रावल डैम में पानी की सतह 1,75,000 से तजावुज़ कर गई। गंडा सिंह वाला पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब है। मुल्तान में कासिम बेला के करीब शुजाबाद केनाल में पानी की मिकदार असल गुंजाइश से 3 गुना ज़्यादा। नहर ओवरफ्लो कर गई। आसपास के इलाकों में सैलाबी पानी दाखिल। सुलेमान के इस्लाम हेडवर्क्स पर और भी ऊंचे दर्जे के सैलाब। मुतादिद बंद टूटने से भावलपुर की तहसीलों के दरियाई इलाके में सैलाब की जद में आ गए। शेर शाह बंद भी ओवरफ्लो होने के बाद मुतादिद बस्तियां ज़ेर-ए-आब। अकबरपुर, बस्ती कोतवाल समेत मुल्हिका इलाके डूब गए। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत सैलाब व बारिशों से नुकसानात और बहाली पर आला सतह इजलास। शहबाज शरीफ ने वज़ारत मौसमियाती तब्दीली को हिदायत दी कि आइंदा बरस के मानसून के लिए जामे हिकमत अमली तैयार की जाए और 2 हफ्तों के अंदर लाएअमल पेश किया जाए ताकि मुमकिन नुकसानात को कम से कम किया जा सके। मुतासरीन के बरवक्त इनखला और इमदाद की लम्हा ब लम्हा निगरानी यकीनी बनाई जाए। नादर से गैर रजिस्टर्ड मुतासरीन तक माली मुआवनत पहुँचाने के लिए कमेटी कायम। ब्रीफिंग में बताया गया कि अब तक पूरे मुल्क से 20 लाख से ज़ायद अफराद को बरवक्त महफूज मकामात पर मुंतकिल और 4,100 से ज़ायद फंसे हुए अफराद को रेस्क्यू किया गया है, जबकि मुतासरीन के लिए 6,300 टन से ज़ायद इमदादी सामान और 2400 मेडिकल कैंप्स कायम किए गए हैं। नहीं, इस गाड़ी में कौन कौन हो गया है? अच्छा ये बताइए आपके पास कितने लोग आते हैं एक दिन में? 10 लाख रुपए मैं आपका बेटा तो नहीं वापस ला सकती, लेकिन कुछ आपकी मदद से इतना गुजरात इनंडेटेड है मैम। आप सिटी इज़ 20% इनंडेटेड। सारे डीसीज को ये हिदायत की है कि जिस चीज़ का जो नुकसान हो इंशाअल्लाह ताला जो उसका जो मदद है, पैसे हैं, वो पहुँचेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का गुजरात में सैलाब के मुतासर इलाकों का दौरा। सैलाब मुतासरीन के लिए इंतजामात का जायज़ा। शहबाजपुर रिलीफ कैंप का भी दौरा। ख़वातीन और बच्चों से बातचीत। दरिया की तूफ़ानी का जायज़ा लिया। सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए जामे पैकेज तलब कर लिया। अर्बन यूनिट और दीगर डिपार्टमेंट्स को बहाली पैकेज के लिए फौरी इक़दाम की हिदायत। कहा सैलाब से मुतासरा काश्तकारों के लिए बहाली प्रोग्राम वाज़े किए जाए। वज़ीर आला की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास में सर्वे प्रोजेक्ट के लिए आला सतह कमेटी कायम। आबी गुजरगाहों से तजावुज़ात और आबादियाँ ख़त्म करने का फ़ैसला। कहा सैलाब मुतासरीन के घर आबाद होने तक चैन से नहीं बैठ सकती। लोगों के घर उजड़ गए हैं, हम सुकून से कैसे बैठ सकते हैं? तबाही नज़र आ रहा है। लोकल गवर्नमेंट, प्रोविंशियल गवर्नमेंट सबसे भरकर जो वफाकी हुकूमत है उनको भी अपना रोल अदा करना चाहिए। और जो आपके सूबाई हुकूमत है, मरियम शरीफ साहिबा की हुकूमत है, उनका सब पे अव्वल का किरदार है। और मानना भी चाहिए कि चीफ मिनिस्टर साहिबा बहुत मेहनत कर रही है। सैलाब की तबाही बहुत ज़्यादा है, मानना चाहिए मरीम नवाज मेहनत खूब कर रही हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने वज़ीर आज़म से मुल्क में ज़राई एमरजेंसी नाफिज करने का मुतालबा कर दिया। बोले वज़ीर आज़म से दरख्वास्त करूँगा किसानों को कर्ज़े और बिजली बिलों में मदद फराहम की जाए। बिलावल भुट्टो ने कसोर के सरहदी कस्बे तलवार पोस्ट का दौरा किया। गवर्नर पंजाब सलीम हैदर, राजा परवेज़ अशरफ और कमर ज़मान कायरा भी हमरा थे। बिलावल भुट्टो को सैलाब की तबाहकारी पर ब्रीफिंग दी गई। गुड्डू, सक्खर, कोटरी और मराला के मकाम पर निचले दर्जे का सैलाब है। दरियाओं और बैराजों में सैलाबी पानी के बहाव में कमी पेशी हुई है। हुकूमत सिंध सूरत हाल पर मुसलसल नज़र रखे हुए है। सिंध के सीनियर वज़ीर शर्जील इनाम मेमन कहते हैं पानी के उतार चढ़ाव को मद्देनज़र रखते हुए तमाम मुतल्लिक़ इदारे मुसलसल अलर्ट हैं। कच्चे के लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा रहा है। अब तक 14,430 अफराद महफूज मकामात पर मुंतकिल हो चुके हैं।
گے. دیکھیں لوگوں کو ریلیف ملنا چاہیے, جس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے ان کو کمپنسیشن, جگہ بھی ملنی چاہیے, گھر بنا کے دینا پڑے گا حکومت کو. متبادل جگہ اور متبادل جو ان کی کنسٹرکشن ہے اس کی ذمہ داری اب حکومت کی, چاہے وہ حکومت سوسائٹیوں سے لے. انشاءاللہ ہم اپنے ان لوگوں کے ساتھ جن کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے ان کے حق کے لیے آواز بلند کریں گے. ملک میں اس وقت سیلاب کی صورتحال گھمبیر ہے. عوام کو ریسکیو کر کے مدد اور بحال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. پاکستان کے لوگ زلزلے ہو یا فلسطینیوں کا معاملہ کھل کر امداد دیتے ہیں. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں سیلاب کے باعث چاول اور کپاس کی فصل بری طرح متاثر ہوئی ہے. فصل متاثر ہونے سے بحرانی صورتحال پیدا ہو گئی ہے. گندم کا بحران آنے والا ہے جو پہلے بھی موجود رہا. کراچی سمیت پورے سندھ میں کل سے 9 ستمبر تک بارشیں ہوں گی. محکمہ موسمیات کی جانب سے بارش کا الرٹ جاری کیا جا چکا ہے. کراچی سمیت دیہی سندھ کے مختلف اضلاع میں اربن فلڈنگ کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے. ڈی جی محکمہ موسمیات مہر صاحبزادہ خان کی پروگرام ڈیبیٹ ود نادیہ مرزا میں گفتگو. مانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خان کو اڈیالہ جیل کے باہر انڈا پڑ گیا. میڈیا ٹاک کے دوران علیمہ خان پر 2 خواتین نے انڈا پھینکا. پولیس نے دونوں خواتین کو حراست میں لے کر اڈیالہ جیل چوکی منتقل کر دیا. وزیر داخلہ محسن نقوی کا رد عمل سامنے آ گیا. ٹویٹ کیا کہ بشرا بی بی کی بہن کہہ رہی ہیں یہ سب ڈرامہ ہے. علیمہ خان نے خود کو انڈا پڑوایا ہے. سوشل میڈیا پر غلاظت کا طوفان پی ٹی آئی نے متعارف کروایا. جوتا سیاہی مسجد نبوی میں مریم اورنگزیب کو گالیاں بال نوچنا پی ٹی آئی نے متعارف کروایا. آگ اپنے دامن تک آ گئی. وزیر دفاع خواجہ آصف کا ایکس پر بیان کہا ہم سیاست میں اس قسم کے ہتھ کنڈوں کی شدید مذمت کرتے ہیں. خواجہ سعد رفیق نے سوشل میڈیا پر بیان میں کہا کہ نواز شریف پر جوتا اچھالنا اور خواجہ آصف پر سیاہی پھینکنا بھی اسی فاشسٹ سوچ کا نتیجہ تھا. بستر مرگ پر پڑی بیگم کلثوم نواز کے اسپتال کے سامنے پاکستان میں میڈیسن کے شعبے میں انقلابی پیش رفت. ایشیا پاک کا پاکستان میں پلازما ڈرائیوڈ میڈیسن پروڈکٹس کی تیاری میں قائدانہ کردار. ایشیا پاک اور چائنا ریسورس گویا کی شراکت داری کا آغاز. بیجنگ میں ایشیا پاک اور چائنا ریسورسز کے درمیان فریم ورک پارٹنرشپ طے پا گیا. پی ڈی ایم پیز کی بدولت پاکستان کی قومی سلامتی کو تقویت ملے گی. فریم ورک پارٹنرشپ کے تحت $25 بلین سے شمالی پنجاب اور مشرقی خیبر پختونخوا میں پلازما کلیکشن سینٹر بنائے جائیں گے. 2026 میں اسلام آباد میں سینٹرل ہب بنانے کا ٹارگٹ. پلازما کلیکشن، لیب ٹیسٹنگ، سٹوریج، لاجسٹک اور انتظامی امور کی سہولیات میسر آئیں گی. میں دہشت گردی وہ کر رہے ہیں. ایسے موقعوں پہ بھی اگر آپ کورم پوائنٹ آؤٹ کریں گے تو یہ بدقسمتی ہے ہماری کہ ہم ان ہائی لائٹ کو بلوچستان والے سارے ایم این اے بات کرنا چاہ رہے ہیں, سب بات کرنا چاہ رہے ہیں, فلڈ کے اوپر سارے بات کرنا چاہ رہے ہیں. آپ لوگوں نے پلان کر کے زیادتی. اپوزیشن قومی اسمبلی سے واک آؤٹ کر گئی. اجلاس میں کورم کی نشاندہی کر دی گئی. اسپیکر ایاز صادق نے کہا کہ افغانستان میں زلزلہ آیا, بلوچستان میں دہشت گردی ہوئی, ملک سیلاب میں ڈوبا ہے. ایسے موقعوں پر بھی کورم کی نشاندہی کریں گے تو بدقسمتی ہوگی. بیرسٹر گوہر نے کہا این ڈی ایم اے سے متعلق جو تحفظات ہیں وہ بتائے ہیں, ہمیں ٹینٹ نہیں لگانے دیے جا رہے. اعظم نذیر تارڑ نے کہا آپ سے گزارش ہے بیٹھ کر مسائل پر بات کریں, آئیں سیلاب زدگان کے لیے آسانیاں پیدا کریں. بلا جواز تنقید کی سیاست کی جائے تو مسائل حل نہیں ہوں گے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.